अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सबको खुशामदीद मेरे चैनल आसान ज़िंदगी में। मुझे यकीन है आप सब अपने घर में खुशबाश होंगे, साथ खैरियत के साथ होंगे और मुझसे इंजॉय करोगे। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी बना रही हूँ, ये एक हमारे सॉस है और इसके अलावा मैं एक और आपको डिप दिखाऊंगी। यानी मैं अपनी वीडियो में आज दो डिप्स बताऊंगी जो हमारे रेस्टोरेंट मशहूर है, मिर्ची 360 में यूज़ होती है। और आजकल तकरीबन सब रेस्टोरेंट में जो चिकन टिक्का पराठा रोल बनता है, सबके साथ यही वाली डिप्स एक अंदर यूज़ होती है पराठे के अंदर, और एक वो साथ में आपको सर्व करते हैं कि आप उसको खाएं, जो बहुत ही मज़ेदार सी होती है। चले मैं आपको उसका सारा सामान बताती हूँ कि उसके अंदर हम क्या क्या डालेंगे। जो पहली सॉस है वो हमारी दही से बनेगी। इसमें एक प्याली दही लिया है, थोड़ा सा ताज़ा पुदीना है, थोड़ा धनिया है थोड़ा सा, और ये धनिया पुदीना जो बिल्कुल खुश्क हो जाता है ना, खुश्क करके रखते हैं, ये वो है, ठीक है। और ये थोड़ा सा स्पाइसेस है, ये 3 हरी मिर्चें हैं, अदरक का पीस है, लीमू है, और ये है हमारा लहसुन। अच्छा, लीमू का क्या है, बाहर वाले जो है ना रेस्टोरेंट वाले लीमू नहीं डालते, वो लोग टाटरी डालते हैं। तो हम अगर घर में बनाना चाहते हैं, घर में बनाते हैं, तो हम क्या करें, हम टाटरी की जगह हम लीमू भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपकी मर्ज़ी, आप लीमू डालें या टाटरी डालें। अच्छा, अब इसके अंदर ये मसाले जाएंगे। अब ये है ज़ीरा, ये मेरा रात कचरा पड़ा हुआ था तो जल्दी हो जाएगा तो मैंने ये लिया। एक चमचा आपको साबुत ज़ीरा चाहिए, एक चमचा ये लाल मिर्चें हैं। अच्छा, लाल मिर्चें हमारी ये है कश्मीरी लाल मिर्च लें, पपरिका लें, जो आपको वो डालें। इससे तेज़ी नहीं आएगी, तेज़ी आएगी हरी मिर्चों की, इससे आएगा एक अच्छा सा कलर। और ये है चाट मसाला, और ये अपने फ्लेवर के हिसाब से, जायके के हिसाब से नमक। अब हम सबसे पहले थोड़ा सा दही डाल देंगे इसके अंदर, इसको पीसने के लिए। दही पूरा मत डालिएगा वरना दही हो जाएगा पतला। और ये हरी मिर्चें वगैरह थी, ये मैंने ज़रा बारीक काट ली थी ताकि ये आराम से हमारी पीस जाए। ये इसमें हम, और ये हरा धनिया, और ये हमारे पुदीना, और ये सारे मसाले हमारे ज़ीरा, मिर्चें, ये हमारा चाट मसाला, और ये नमक। अब अभी मैं थोड़ा सा इसके अंदर 2 से 3 चमचे पानी डाल रही हूँ ताकि हमारी चटनी अच्छे तरीके से पिस जाए। ले जी, चटनी हमारी पिस गई है। अब जो दही है हम बड़े प्याले में डाल देंगे, और दही को पहले हम फेंट लेंगे अच्छे तरीके से। अच्छा, पूरे दही को अगर हम मिक्सी में साथ में पीसते हैं ब्लेंडर में, तो दही हमारा बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। इसलिए दही को आप हाथ से, या जो भी आपको ऐसी चीज़ हो जिससे दही हमारा पतला ना हो बहुत ज़्यादा, आप उससे ही पीसिएगा, क्योंकि हमने जो चटनी पीसी थी ना करते हुए इसमें भी हमें पानी डालना पड़ेगा। चल, अब ये जो है ना, ज़रूरत के हिसाब से इसके अंदर डाल देंगे जितनी भी हमें इसमें ज़रूरत है। और ये आप बना के फ्रिज में रख सकते हैं, आप फ्रीज़र में रख दें, फ्रिज में भी 3-4 दिन चल जाती है, और फ्रीज़र में तो ये ना काफ़ी दिन तक ये ना सही रहती है। अभी देखिए, अब इसके अंदर हम डाल देंगे लीमू के कतरे, कुछ ताज़ा लीमू का कतरे। अब फिर एक दफ़ा फिर कह रही हूँ, अगर आप चाहें तो आप टाटरी भी डाल सकते हैं, पर टाटरी अक्सर गला वला ख़राब कर देती है, तो मैं सिर्फ लीमू डाल रही हूँ। ये ले जी, चटनी हमारी तैयार हो गई। और अब ये जो थोड़ा सा पुदीना है, इसको हाथ से ऐसे मस लेंगे, ऐसे मसल के ऐसे डालेंगे। और ये थोड़ा सा धनिया उठाएंगे, और धनिया को भी ऐसे हाथ से अच्छी तरह मसलना है कि इसका एक दाना सा बन जाए जो हमारे चटनी में नज़र आए। ये देखें। अच्छा, अब आप इसको टेस्ट करके देख लें, अगर आपको नमक मिर्च सही लगे तो ठीक है, वरना फिर आप इसमें और डालते हैं। बहुत मज़ेदार सी चटनी बनी है।
اب دیکھیں جی، اب ہماری چٹنی بالکل ریڈی ہو گئی ہے، بہت زبردست یہ ہماری چٹنی بنی ہے، اور کتنی آسان طریقے سے سارے اس میں گھر کے سامان ہیں جو ہمارے پاس گھر پہ موجود ہوتی ہے۔ مجھے یقین ہے آپ کو یہ ریسیپی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو نا یہ، تو آپ مجھے ضرور کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگی۔ اب چلتے ہیں اپنی دوسری ریسیپی کی طرف، جو ہم بنائیں گے مایونیز سے، وہ بھی بہت ہی مزیدار سی ڈپ تیار ہوگی۔ چلے جی اب بناتے ہیں دوسری ڈپ۔ چلے جی اب ہم اپنے جو ہم نے مایو ڈپ تیار کرے اس کے سامان بتاتی ہوں میں آپ کو۔ میں نے اسی لیے سارے کپس میں رکھی ہے، آپ کو دھیان رہے کہ 5 کپ ہوتے ہیں اس کے حساب سے چیزیں۔ 1 کپ ہم نے مایو لیا ہے، پھر 1/3 کپ یہ ہمارا دہی ہے، اور اچھا کیچپ جو ہے یہ اس کا تقریباً 5واں حصہ ہے، یا آپ 2 ٹیبل اسپون اس میں ہم کیچپ ڈالیں گے، تھوڑا سا ہم لیمو ڈالیں گے، اور یہ سوکھا ہوا ہمارا پودینہ ہے، اور یہ آدھا چمچہ کالی مرچ ہے، 1 چمچہ زیرہ پسا ہوا ہے، 1 چمچہ لہسن پاؤڈر ہے، اور 1 چمچہ ہمارا پپریکا پاؤڈر یا کشمیری لال مرچ جو آپ کے پاس ہو وہ ڈال سکتے ہیں۔ لہسن بھی آپ تازہ ڈالنا چاہیں تو آپ تازہ ڈال سکتے ہیں۔ اب ہم ان سب کو باؤل میں ڈال کے اپنے ملاتے ہیں۔ مایو، کیچپ، دہی، کالی مرچ، لال مرچ، لہسن پاؤڈر، اور یہ ہمارا زیرہ پاؤڈر۔ اب ان سب کو اچھی طرح ملا لیں گے۔ اور لیمن سے اس میں ہلکی سی ہماری کھٹاس آ جائے گی۔ اچھا پھر میں آپ کو ایک دفعہ بتا دیتی ہوں کہ یہ جو ہے نا ریسٹورنٹ والے لیمن کی جگہ زیادہ ٹاٹری یوز کرتے ہیں، آپ چاہیں تو ٹاٹری بھی ڈال سکتے ہیں۔ اچھا ابھی سوکھا پودینہ اس کو ہم ایسے ہاتھ میں لے کے اس کو ہمیں ایسے کرش کرنا ہے، ابھی ڈالنا ہے اس میں، اب اس کو اچھے طریقے سے ملا لیں گے۔ یہ لے جی منٹوں میں ہماری ڈپ تیار ہو گئی ہے۔ اس کا فریج میں ہفتے 10 دن رکھ سکتے ہیں، بالکل بھی خراب نہیں ہوگی۔ دہی کی وجہ سے تھوڑا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ دہی اس میں ذرا کھٹاس پیدا کر دیتا ہے۔ اچھا صرف 5 منٹ لگتے ہیں، سارا سامان ہمارے پاس ہوتا ہے تو یہ ڈپ ہماری ریڈی ہو جاتی ہے۔ چلے جی اب میں آپ کو دونوں ڈپس ایک ساتھ دکھاتی ہوں۔ چلے جی ہماری دونوں ڈپس ریڈی ہو گئی ہیں۔ یہ دہی والی ہے جو پراٹھے کے ساتھ سرو کی جاتی ہے، اور یہ پراٹھے کے اندر لگائی جاتی ہے، اور اس طرح کی آپ کے پاس بوتل ہو تو آپ اس کے اندر بھی یہ ڈال کے فریج میں بھی رکھ سکتے ہیں، اور سرو کرنے میں بھی آسانی ہوگی، آرام سے آپ کر سکتے ہیں۔ مجھے یقین ہے آپ کو میری آج کی یہ دونوں ڈپ ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ڈپ پسند آئی ہو تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور اچھا سا کمنٹ کر دیں ویڈیو کے اوپر، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ میری نیو ویڈیو کو انجوائے کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو پلیز اس کو گھر پہ ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور ٹرائی کر کے مجھے فیڈ بیک بھی دیجیے گا کہ یہ کیسی بنی ہے اور آپ کو کیسی لگی ہے۔ بہت زبردست سی ڈپس ہے، میرے گھر میں تو یہ سب بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، آئندہ اسی طریقے سے کوئی اچھی نیو ریسیپی، کوئی ریمیڈی، کوئی ولاگ آپ کے لیے لے کر آؤں گی۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔